محمد فرزان کو حافظ محمد فرزان وہ جب تک اپنا ترانہ پیش کریں اور یہ لسٹ آپ کے سامنے آ رہی ہے. یہ مبدأ علم و حکمت ہے اور فکر و نظر کا گلشن ہے. انوار نبی کے پرتوں سے ہر گوشہ یہاں کا روشن ہے. یہ کاشف علم قرآن ہے اور دین ہدا کا مخزن ہے. یہ کاشف کا مسکن ہے. یہ قاسم نور ایمان ہے ارباب یقین کا مسکن ہے. خورشید عرب کی کرنوں سے یہ جوئے ہدایت پاتا ہے. اس عرض مقدس کے آگے لگتا ہے فلک شرماتا ہے. اس عرض مقدس کے آگے لگتا ہے فلک شرماتا ہے. معیار توکل ہے اس کا اللہ کرم فرماتا ہے. آتا ہے جو اس کے دامن میں سرتاپ عمل بن جاتا ہے. انوار نبی کی بارش سے یہ واقعہ وادی ایمن ہے. یہ مبدأ حکمت ہے اور فکر و نظر کا گلشن ہے. مولانا شریف و اسلم کے اخلاص عمل کا مظہر ہے. مولانا شریف و اسلم کے اخلاص عمل مظہر ہے. ہاشم کے یقین محکم سے ہر ذرہ یہاں کا اختر ہے. ہاشم کے یقین محکم سے ہر ذرہ یہاں کا اختر ہے. ناظم کے رموز حکمت سے ہر فرد یہاں کا انور ہے. آصف کے کمال علمی سے پر کیف یہاں کا منظر ہے. آصف کے کمال علمی سے پر کیف یہاں کا منظر ہے. یہ طالب حق کے لیے ہر وقت کشادہ دامن ہے. یہ مبدأ علم و حکمت ہے اور فکر و نظر کا گلشن ہے. انوار نبی کے پرتوں سے ہر گوشہ یہاں کا روشن ہے. تشنوں کو پلائی جاتی ہے ہر صبح یہاں
हर आन छलकता रहता है सहबाए यकी का जाम यहाँ, हर आन छलकता रहता है सहबाए यकी का जाम यहाँ। तफरीक मिटाई जाती है हिदर से उखुवत आम यहाँ, औरों को पिलाने लगता है आता है जो तिशना काम यहाँ, औरों को पिलाने लगता है आता है जो तिशना काम यहाँ। बरसे है करम की बरखाएं हर वक्त यहाँ पर, सावन है ये मबदाए इल्मो हिकमत है और फिक्रो नजर का गुलशन है रश के मलाइक फखर जमा, सजती है यहाँ पर बज़्म नबी, है रश के मलाइक फखर जमा, सजती है यहाँ पर बज़्म नबी, तहजीब का धारा बहता है मिलती है यहाँ तस्कीन वली, तहजीब का धारा बहता है मिलती है यहाँ तस्कीन वली। ईमान यकी के ऊंचों की बढ़ती है यहाँ अनमोल हंसी, अल्लाह है फिजाए रूहानी खिलती है यहाँ हर दिल की कली, लबहाए नबी से निकले हुए लफ्जों से मुनव्वर आंगन है ये मबदाए इल्मो हिकमत है और फिक्रो नजर का गुलशन है, अनवार नबी के परतों से हर गोशा यहाँ का रोशन है, असरार हिदायत बरजस्ता अरबाब दिरायत कहते हैं, असरार हिदायत बरजस्ता अरबाब दिरायत कहते हैं, अल्फाज कलाम इलाही के दिन रात लबों पर रहते हैं, अल्फाज कलाम इलाही के दिन रात लबों पर रहते हैं, दयाए अहदी से आका हर लम्हा यहाँ पर बहते हैं, उस्ताद निहायत साबिर है हर सख्ती दौरा सहते हैं, उस्ताद निहायत साबिर है हर सख्ती दौरा सहते हैं, जिस्म पे नजर डाली जाए ये हिस्न हसीन अहसन है ये मबदा इल्मो हिकमत है और फिक्रो नजर का गुलशन है, अनवार नबी के परतों से हर गोशा यहाँ का रोशन है, कुरान हदीसों ईमां की होती है सही तफसीर यहाँ,
اسلاف کے سچے خوابوں کی ملتی ہے ہنسی تعبیر یہاں، اسلاف کے سچے خوابوں کی ملتی ہے ہنسی تعبیر یہاں۔ السلام علیکم۔